बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम आपको मुख्तलिफ़ उलमा के बयानात सुनाएंगे कि वो क्या कहते हैं। हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का घर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने जलाया था या नहीं। इस वीडियो के बुनियादी 3 मकसद हैं। नंबर 1, कंपैरेटिव स्टडी करना ताकि आप फसादी मुसलमान की बजाय तहकीकी मुसलमान बन सकें। नंबर 2, आलिम और जाहिल में फ़र्क समझ सकें। और नंबर 3, मुखालिफ की दलील सुनने की बर्दाश्त पैदा हो और उस पे लगे इल्ज़ाम की दलील उसी से या कि जिस वक़्त खलीफा अबू बकर की बैत लेने लगे तो उमर ने आके नाउज़ बिल्लाह मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से ज़बरदस्ती अबू बकर की बैत ली, उनको ज़बरदस्ती घर से निकाला, नाउज़ बिल्लाह उनके गले में रस्सी डाल के उनको बाहर निकाला और ज़बरदस्ती वहाँ दरबार में लेके गया, उनसे बैत ली। और सैयदा कायनात फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर को, उनके दरवाज़े को तोड़ दिया गया। सैयदा पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को ज़दोकोब किया गया, उनको नाउज़ बिल्लाह ठुड्डे मारे गए, उनके चेहरा मुबारका पर तमाचे मारे गए, नाउज़ बिल्लाह। और फिर सैयदा कायनात रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के यहाँ बच्चे की विलादत होने वाली थी जिनका नाम मोहसिन था, वो शहीद हो गए। और आखिर में उमर ने सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर को आग लगा दी। नाउज़ बिल्लाह ताला। ये झूठा किस्सा गढ़ के तो नबी करीम अलैहिस्सलाम के सहाबा किराम बिलउमूम और हज़रत अबू बकर उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा के ख़िलाफ़ बिलखुसूस ये मनफी प्रोपेगेंडा किया जाता है। हालांकि ये वाक़या मकज़ूबा झूठा वाक़या, इसका हकीकत के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। अक़लन नक़लन रिवायतन दिरायतन शरन अखलाकन उर्फ़न हर एतबार से ये झूठा वाक़या है। ये अल्लाह और अल्लाह का रसूल जो चाहता है वही होगा। क्या अली वादा करो तुम्हारी ज़ौजा पे हाथ उठाया जाएगा मगर तुम बदला नहीं लोगे। फरमाते हैं अगर मैंने रसूलुल्लाह से अहद ना किया होता, अल्लाहु अकबर, 12 मोहर लगी हुई दस्तावेजात जिब्रील लेकर आए, कहा या रसूलुल्लाह ये आपके 12 जानशीनों के अहकामात हैं, अल्लाह ने आपके 12 खुलफा के अहकामात भेजे हैं। मौला अली ने अपने हिस्से का खोला, बाकी इमाम हसन को दे दिए। इमाम हसन ने अपने हिस्से का खोला, इमाम हुसैन को। हर इमाम अपने अपने हिस्से के अहकामात जो अल्लाह की मशीयत है, जो अल्लाह उनसे चाहता है, उन्हें बता दिया कि क्या होना है, तुम्हें क्या करना है। वो खोलते थे और उस हुक्म के मुताबिक अपनी इमामत के अय्याम को गुजारते थे। अली को पहले से पता था। ये बच्चा पूछता है उस वक्त अली कहाँ थे जब दरवाज़ा गिर रहा था। अली वहीं थे, अली देख रहे थे। यही तो इम्तिहान था ना अली का। फरमाते हैं या अली तलवार नहीं उठाओगे। बैठे हुए थे, खड़े हो गए, आंखों में आंसू भर के कहा अच्छा ये है ना जहन में मेरे बच्चों और जवानों के कि मौला अली गैरतमंद बहुत थे। नहीं, शेख ज़ुबैर साहब ने मुझे खुद बताया था कि मैं पहले इस रवायत को सही समझता था, लेकिन मौलाना साग साहब ने जब मेरी तरफ पैगाम भिजवाया तो मैंने इस पर गौर किया तो मैं भी इस रवायत को सही नहीं समझता। अगरचे अहले हदीस और गुलाम मुस्तफा ज़हीरी इस रवायतों को सही समझते हैं और उल्टा वो तावील करते हैं कि इसमें तो हज़रत फ़ातिमा की बड़ी शान बयान हो रही है कि भाई खिलाफत के लिए मशवरे हज़रत फ़ातिमा के घर होते थे, तो जाके हज़रत उमर ने धमकी लगाई। वो शान को लेके बैठे हुए हैं, उनको ये नहीं पता कि हज़रत फ़ातिमा को किस कैपेसिटी में हज़रत उमर धमकी लगा सकते थे। उनके बाप थे, वो चचा थे, ताया थे, क्या थे, किसी कैपेसिटी में भी नहीं थी बनती। हज़रत अली से तो बात कर सकते थे, हज़रत फ़ातिमा को तो धमकी नहीं लगाई जा सकती थी कि मैं तेरे घर को आग लगा दूंगा बांधा मैंने अगर देखे। और कहते नहीं देखे, उसमें उन्होंने ये भी कहा कि आप अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की वजह से हमें इस दुनिया में सबसे बढ़ के महबूब है, लेकिन ये जो कुछ आपके घर हो रहा है, चले ये बात तो ठीक है, लेकिन आगे इस तरह धमकी तो नहीं लगाई जा सकती। आज हम सहाबा के नामों के साथ रज़ी अल्लाह अन्हु ना कहें तो ये कहते हैं गुस्ताख हो गया। हालांकि अरबी किताबें बुखारी मुस्लिम में आपको 90% कहीं नाम लिखा ही नहीं होता रज़ी अल्लाह अन्हु। अन आयशा अन अबी हुरैरा डायरेक्ट हदीस शुरू होती है। हम तो फिर भी ज्यादा दफा कह रहे होते हैं, और जिधर सरातन धमकी आ रही है वहां इनको गुस्ताखी नजर नहीं आ रही, उल्टा उन रवायतों को डिफेंड कर रहे हैं। अगर इन रवायतों को डिफेंड करेंगे फिर हजरत उमर को आप डिफेंड नहीं कर पाएंगे। फिर हम तो डंके की चोट पे कहेंगे कि जो बंदा इस रवायत को सही मानता है उसको मानना पड़ेगा कि हजरत
عمر نے حضرت فاطمہ کی توہین کی ہے اور اس کی وجہ سے رسول اللہ کا دل دکھا ہے. دیکھیں اختلاف رائے اپنی جگہ. باتیں میری بات آپ نے سنی، میری سطح بہت بلند ہے، میں نے ان لوگوں کو پڑھا ہے، ایمانداری سے پڑھا، اور ان کے اصل دفتر میں نے کنگالے کہ شیعہ کہاں سے چلے ان کے علم کیا. میں اللہ کو گواہ کر کے کہتا ہوں کہ ان میں بڑے بڑے فاضل پیدا، ان کے پائے کا ایک بھی نہیں آپ دکھا سکتے. باقی صحابہ کو برا کہتے ہیں جو انہیں پتہ چلا کہنا ہی ہے، جنہیں پتہ چلا کہ فاطمہ کو مارا حضرت عمر نے، ان کے بازو توڑا، ان کے بچہ پیٹ سے گرایا، وہ کیوں نہ برا کرتے. اب یہ صحیح ہے یہ غلط روتے ہیں، آپ کتابوں میں لکھا، آپ کہیں گے اس کی سند صحیح ہے، وہ کہتے کہ ہمیں ایک بار کتابوں میں راویوں نے میرے بھائیوں لکھ دیا سب کچھ، اب شیعہ اس سے جان نہیں چھڑا سکتے. وہ کہتے ہیں وہی عمر ہے جس نے حضور کو کہا نفر ان آمر بہم ان یحرک علیہم البیت، کہ اگر یہ افراد، یہ نفر دوبارہ آپ کے گھر میں جمع ہوئے اور ان نے اس طرح سے مشاورت کی تو مجھے کوئی اس چیز میں مانے نہیں ہے کہ میں آپ کے گھر کو تمہارے اوپر جلا کے راکھ کر دوں. فلما خرج عمر جاؤها، جب حضرت عمر بن خطاب چلے گئے جناب سیدہ انہی کے پاس آئی. فقال تعلمون ان عمر قد جاءنی، کیا تم جانتے ہو کہ ابھی عمر بن خطاب یہاں پہ آئے. فقد حلف باللہ لئن عدتم لیحرکن علیکم الباب علیکم البیت، تو انہوں نے اللہ کی قسم کھائی ہے. حلفن انہوں نے کہا ہے، عمر بن خطاب نے حلفن کہا ہے کہ اگر یہ دوبارہ اکٹھے ہوئے تو میں ان کے اوپر ان کے اس گھر کو جلا کے راکھ کر دوں گا. سامعین گرامی، یہ اس کا متن ہے، یہ اس کا ترجمہ ہے، یہ اس کی. پہلے للکارا ابو الحسن کو باہر بھیجو. جناب سیدہ دروازے کے پیچھے آئیں اور آ کر سوال کیا، من انتم، تم کون لوگ ہو؟ کیا سیدہ نہیں پہچانتی تھی یہ کون لوگ ہیں؟ بخوبی جانتی تھی کون لوگ. صرف یہ پوچھنا چاہ رہی تھی من انتم، کون ہو؟ آج جو جانشینی رسول و صحابت رسول کی بات کرتے ہو، من انتم، تم کون ہو؟ جو بھی ہو زیادہ سے زیادہ یہی ہوں گے، میرے بابا کے صحابی ہو گئے. اب میں بتاتی ہوں، انا فاطمہ. دروازے کے باہر کون ہو، دروازے کے اندر کون ہے؟ انا فاطمہ. تم بتاؤ تم کون ہو؟ من انتم. دوبارہ تکرار ہوا، علی کو بھیجو باہر. سیدہ نے جواب دیا، زہرا کی زندگی میں تمہارے ہاتھ علی تک جا پہنچے. میں نے بارہا مجالس میں یہ نقطہ وضاحت کی ہے. ایک سوال ہر ایک کے ذہن میں ہے، بعضوں نے لکھا بھی ہے کتابوں میں کہ جب مرد گھر میں موجود ہو اور دروازے پہ اس طرح کا منظر ہو جائے تو مرد دروازے پہ آتا ہے، عورتوں کو نہیں بھیجتا. تو بی بی آئی کیوں ہے؟ بعضوں نے اس واقعے کے انکار کے لیے یہ دلیل بھیجی ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ شیر خدا گھر میں ہو اور زوجہ دروازے پر آ جائے. ایسا ہی ہے، سوال اٹھتا ہے اور یہ سوال اٹھنا چاہیے لیکن جواب بھی سننا چاہیے. شیر خدا اٹھے، دروازے پہ آنا چاہا، جناب سیدہ نے بٹھا دیا. اے علی، جب سے رسول اللہ نے رسالت کا اعلان کیا ہے و ولایت کا اعلان کیا ہے، اس دن سے رسول اللہ کے مقابلے میں لوگ آئے ہیں، لیکن میں نے کبھی رسول کو ان کے مقابلے میں نکلتا ہوا نہیں دیکھا. جب بھی کسی نے رسول کو للکارا، علی نکلے مقابلے میں. کل رسول ولی تھے، آپ ناصر تھے، اب تو رسول نہیں ہیں، آپ ولی ہیں، میں ناصر ہوں آپ کی. کچھ میدان ولی کے نہیں ہوتے عزیز مائیں، ولی کے نہیں ہوتے. کچھ میدان انصار کے ہوتے ہیں، کچھ میدان شیعوں کے ہوتے ہیں، کچھ میدان پیروکار کے ہوتے ہیں. اس دن دروازے کے پیچھے زوجہ نہیں کھڑی تھی، ایک ناصرہ کھڑی تھی، ایک ناصر کھڑی تھی. اس لیے فرماتی میری زندگی میں تم علی تک جا پہنچو گے، یہ کیسے ممکن ہے؟ البتہ بی بی جانتی تو تھی کہ پہلے جو خطبہ بی بی نے دیا تھا جا کر مسجد کے اندر، اس خطبے کے بعد بی بی کو تمام حالات سمجھ میں آ گئے تھے. خطبہ دینے گئی جب بی بی جا کر
बैठी मस्जिद के अंदर, वो रोई शिद्दत के साथ, इतनी रोई पूरी मस्जिद को रुला दिया। हत्ता यही अशकिया जिन्होंने गस्ब किया था ये भी रोने लगे, इस कदर दर्द से रोई ज़हरा। लेकिन जब खुतबा ख़त्म करके वापस आई, रोने का अंदाज बहुत बदल चुका था। बिलक बिलक के वह सिसक सिसक के रो रही थी, इस शिद्दत से रो रही थी कि जब वापस घर में पहुंची, दरवाजे में दाखिल हुई और अली इंतजार कर रहे थे जनाब सैयदा का, आई और आकर सैयदा अंदर नहीं गई, बाहर ही रेत पर बैठ गई, खाक पर बैठ गई और रोने लगी, फरियाद करके रोने लगी। अली ने पूछा, ज़हरा मुझे लगता है हक नहीं दिया गया। सैयदा फरमाती हैं, अली काश ऐसे होता, मुझे हक न दिया गया होता, मुझे जुटलाया गया।